पांचवा सवाल ये है कि नरसिंहानंद ने पैगंबर इस्लाम को खास तौर पर टारगेट करते हुए उनके आला व अरफा कैरेक्टर पर उंगली उठाई है और निहायत ही घटिया तबसरा करते हुए कहा है कि अगर मुसलमानों को उनकी असलियत मालूम हो जाए तो मुसलमानों को अपने मुसलमान होने पर शर्म आएगी। माज़अल्लाह। मुफ्ती साहब, आप इस बेहुदा बकवास का दंदान शिकन जवाब इनायत फरमा दीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी, आपने जो सवाल किया है कि स्वामी जी ये कहते हैं और बल्कि पैगंबर इस्लाम को खास तौर पे टारगेट करते हुए, अपनी जुबान से आग उगलते हुए, नफरत का इजहार करते हुए, पैगंबर इस्लाम के कैरेक्टर पर उंगली उठाते हुए निहायत ही घटिया बेहुदा तबसरा करते हैं। और यहाँ तक उन्होंने कह दिया कि अगर मुसलमानों को पैगंबर इस्लाम की असलियत मालूम हो जाए तो उन्हें अपने मुसलमान होने पे शर्म आएगी। मैं स्वामी जी को ये बताना चाहता हूँ कि और सारी दुनिया को बताना चाहता हूँ कि स्वामी जी या तो खुद पागल हैं या दुनिया के सबसे बड़े झूठे मक्कार और फ्रॉडी हैं। अब तो मुझे यकीन हो गया है कि स्वामी जी ने न तो पैगंबर इस्लाम को पढ़ा है और न ही इस्लाम को जानते हैं। वो दुनिया में सिर्फ झूठ के प्रचारक हैं और सिर्फ नफरत के पुजारी हैं। मेरे दोस्तों, अगर उनके अंदर दम था तो उन्होंने जो बातें कही थी, अपनी बातों पर उन्हें दलील पेश करना चाहिए था, इसलिए कि कोई भी बात बगैर दलील के तस्लीम नहीं की जाती। उन्होंने जो भी घटिया बातें पैगंबर इस्लाम पर कही हैं, मैं उन्हें चैलेंज करता हूं वो कयामत तक अपनी उन तमाम बातों पर एक भी मुस्तनद किताब से कोई दलील पेश नहीं कर सकते, इसलिए कि वो झूठे हैं, मक्कार हैं, नफरत फैलाते हैं और नबी की शान में गुस्ताखी करके वो भारत के माहौल को खराब करना चाहते हैं। मैं आपको बताना चाहता हूं कि उनके अंदर ये कतन दम नहीं है और उनके अंदर कुछ भी ऐसी नहीं है कि वो अपनी इन बातों पर कोई दलील पेश करते, इसलिए कि झूठ का वजूद ही नहीं होता है, वो दलील कहां से लाएंगे। मगर वो खुद भी इस बात को जानते हैं कि वो 21वीं सदी के सबसे बड़े झूठे, सबसे बड़े मक्कार हैं, क्योंकि अगर ऐसा न होता तो अपनी बात पर कोई दलील जरूर पेश करते। आखिर स्वामी जी क्या कहना चाहते हैं, उनकी बात का क्या मतलब लिया जाए कि पिछले 1400 सालों में किसी ने भी पैगंबर को नहीं पढ़ा, किसी ने भी पैगंबर को इतने करीब से नहीं देखा जितने करीब से ये पाखंडी स्वामी ने देखा है। अगर पैगंबर इस्लाम को और कुरान को पढ़ा है तो 1400 साल के बाद सिर्फ गाजियाबाद के एक मंदिर के पाखंडी और नफरत के सौदागर स्वामी ने पढ़ा है। क्या ये बताना चाहते हैं वो? इससे बढ़ करके उनका पागलपन, उनके पागलपन का सबूत और क्या होगा कि स्वामी जी पैगंबर इस्लाम की जिंदगी एक खुली हुई किताब की तरह है। सुन लीजिए, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो इंसानी तारीख के ऐसे मसीहा हैं और वाहिद पैगंबर हैं जिनकी पूरी किताबे जिंदगी हमारे पास महफूज है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऐलाने नबूवत से लेकर और आपकी वफात तक के एक एक लम्हात हमारे पास मौजूद हैं। ये पैगंबर इस्लाम की हयात तैयबा का शानदार और निहायत ही उम्दा इंतजाम इस्लाम के अंदर है। पैगंबर इस्लाम की जिंदगी सारी दुनिया के सामने है, जिस पर अब तक दुनिया की बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटियों में अलग अलग जाविये से सैकड़ों बार पीएचडी की जा चुकी है और की जा रही है। दुनिया के हर बड़े धर्म के मानने वालों ने पैगंबर इस्लाम की अजमत और उनकी इंसानियत नवाजी को सलाम किया है। लाखों सूफी संतों ने और दुनिया के बरगजीदा शख्सियतों ने पैगंबर इस्लाम की जिंदगी से रोशनी हासिल की है, उन्हें अपना आइडियल माना है, उन पर किताबें लिखी हैं, लिटरेचर शाये किए हैं। दुनिया के लाखों दानिश्वरों ने, प्रोफेसरों ने और इल्म तहकीक से ताल्लुक रखने वाली शख्सियात ने, दुनिया के बड़े बड़े हुक्मरानों ने, बादशाहों ने,
بلکہ خود بھارت کے ہزاروں اسکالرز نے، سیاسی سماجی رفائی شخصیات نے، بلکہ خود ہندو دھرم کے درجنوں دھرم گروؤں نے اور شنکراچاریہ نے، بلکہ خود آپ کے دھارمک کتابوں میں پیغمبر اسلام کی سیرت طیبہ کو سراہا گیا ہے اور آپ کو انسانیت کا مسیحا قرار دیا گیا ہے۔ آپ کس کس کو جھٹلاؤ گے اور کتنا جھوٹ بولو گے؟ یاد رکھو، آسمان پہ تھوکنے والے کا انجام یہ ہوتا ہے کہ تھوک اسی کے چہرے پہ گرتا ہے۔ پیغمبر اسلام کی زندگی وہ چمکتا ہوا سورج ہے جس کی روشنی کو جھوٹ کی کالی گھٹائیں زیادہ دیر تک نہیں روک سکتی۔ اس دنیا میں لاکھوں پیغمبر تشریف لائے، مگر محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری زندگی پوری انسانیت کے لیے رہتی دنیا تک مکمل آئیڈیل ہے، نمونہ ہے۔ اللہ رب العزت نے قرآن مجید پارہ 21 سورہ احزاب اور آیت نمبر 21 میں فرمایا، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، تمہارے لیے تمہارے نبی کی زندگی سب سے بہترین نمونہ ہے۔ پیغمبر اسلام دنیا کی تمام قوموں کی طرف مبعوث ہوئے ہیں۔ سوامی جی جس طرح کے گھٹیا بیہودہ اور غلیظ بکواس آپ نے کیا ہے، یہ صرف آپ کے اپنے اندر کی گندگی کا نتیجہ ہے، ورنہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا کردار اتنا شاندار اور پاکیزہ ہے کہ جو لوگ آپ کی زندگی میں، آپ کی حیات ظاہری میں آپ کے کٹر دشمن تھے، دشمنی تو کی، جنگیں تو لڑی، مگر آپ کے کیریکٹر پر، آپ کے چرتر پر ان کو بھی انگلی اٹھانے کی ہمت نہیں ہوئی۔ جن لوگوں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی پائی، دشمنی تو کی، مگر حضور کی سیرت پر کبھی ان کو انگلی اٹھانے کا موقع نہیں ملا۔ آج سے 1400 سال پہلے پیغمبر اسلام نے عرب کے شہر مکہ کے اندر اپنی نبوت کا اعلان کیا اور صرف 23 سال کے اندر آپ کے ماننے والوں کی تعداد 1.5 لاکھ کے قریب پہنچ جاتی ہے۔ سوامی جی ذرا سوچئے، صرف 14 صدیاں گزری ہیں اور مسلمانوں کی تعداد آج دنیا میں یہ پوزیشن ہے کہ اسلام تعداد کے اعتبار سے دنیا کا دوسرا سب سے بڑا دھرم ہے، اور وہ بھی شان کے ساتھ کہ مسلمان دنیا میں کہیں بھی رہتا ہو وہ سب کچھ لٹا سکتا ہے، سب کچھ برداشت کر سکتا ہے، مگر اپنے پیارے نبی سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی گستاخی کبھی برداشت نہیں کر سکتا، چاہے اسے کتنی ہی بڑی قیمت دینی پڑے۔ ہمیں اپنے نبی کی محبت پر، اپنے نبی کی زندگی پر، اپنے نبی کی سیرت پر فخر ہے۔ سوامی جی یہ طاقت صرف سچائی اور ایمانداری میں ہوتی ہے، اور آپ جان لیجئے کہ دنیا کی سب سے بڑی سچائی کا نام اسلام ہے اور دنیا کے سب سے بڑے ایماندار کا نام محمد ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ اس لیے کہ جھوٹ چاہے جتنی خوبصورتی سے بولا جائے، جتنی طاقت سے بولا جائے، بہرحال اس کا پول کھل جاتا ہے اور اس کی عمر زیادہ دن نہیں ہوتی۔ جس طریقے سے آپ اپنے بارے میں دیکھ لیں، آپ کے جھوٹ کا پردہ فوراً چاک ہو گیا اور ساری دنیا سے آپ کے اوپر، ساری دنیا آپ پر لعنت بھیج رہی ہے۔ ارے ہم بھیجیں کیا بھیجیں، خود آپ کے دھرم گرو، آپ کے مذہب کے ماننے والے اور آپ کے ساتھ کھڑے ہونے والے جو سوامی ہیں، شنکراچاریہ ہیں، انہوں نے بھی آپ کو غلیظ کہہ دیا، اس لیے کہ آپ نے پیغمبر اسلام کے اوپر جھوٹا، بے بنیاد اور غلیظ تبصرہ کیا ہے۔ یہ صرف آپ کے گندے ذہن کی پیداوار ہے، نبی کی حیات طیبہ اس سے بالکل پاک ہے۔ سامعین کرام، نرسنگھا نند کے اعتراض پر اگلا جواب انشاءاللہ تعالی کل 19 اپریل بروز پیر دوپہر 2 بجے جماعت رضائے مصطفیٰ ممبئی کے تمام سوشل میڈیا چینلز پر ریلیز کیا جائے گا۔ اس کو بھی آپ ضرور سنیں اور ہمارے میسیجز اور لنکس کو خوب شیئر کریں۔